सिटी 41 के साथ मैं हूं सादिया सरवर और मैं हूं हस्साम अजमल। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और बात करेंगे कोरोना के हवाले से। कोरोना के वार पर वार जारी हैं। फैसलाबाद डिवीजन में 24 घंटों में 4 मरीज जान बहक, 190 अफराद में वायरस की तस्दीक हो गई है। फैसलाबाद में 2 मरीज जान बहक हो गए हैं। 149 अफराद में कोरोना मुस्बत आया है। चिन्योट में 1 मरीज जान बहक, 25 अफराद में कोरोना पॉजिटिव। टोबा में 1 मरीज जान बहक, 14 अफराद में कोरोना की तशखीस हुई है, जबकि झंग में 2 केसेस सामने आए हैं। जी बिल्कुल, आपको अपडेट करें कि कोरोना के वार पर वार जारी हैं। फैसलाबाद डिवीजन में 24 घंटों में 4 मरीज जान बहक हो गए। 190 अफराद में वायरस की तस्दीक हो गई। फैसलाबाद में 2 मरीज जान बहक हो गए। फैसलाबाद में कोरोना के केसेस में इजाफा हो गया। कमिश्नर फैसलाबाद साकिब मनान को खबरदार कर दिया गया। कहते हैं कि शहरी जिम्मेदारी का सबूत दें। बुजुर्गों को वैक्सीन लगाने की हिदायत कर दी। शिकायत की सूरत में महकमा सेहत से राब्ता करने की तलकीन कर दी। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं रमजान मिर्जा। रमजान, बताइएगा हिदायत के हवाले से। जी बिल्कुल, कोरोना के वार जो हैं वो तेज़ी से जारी हैं और इससे मुतासर मरीज़ों की तादाद में भी तेज़ी से इजाफा नज़र आ रहा है। इसी हवाले से हुकूमत पंजाब की जानिब से लॉकडाउन भी लगवाया गया है। फैसलाबाद डिवीज़न भर में जो है वो लॉकडाउन अप्लाई किया गया है और इंतज़ामिया, फैसलाबाद ज़िला इंतज़ामिया और दीगर जो अज़ला हैं वहाँ पर इंतज़ामिया भी जो है वो कोशां है कि शहरियों को जो है वो इस मर्ज़ से बचाया जा सके। हमारे साथ कमिश्नर फैसलाबाद मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। सर, ये बताइएगा कितना ज़रूरी है कि शहरी इस मुश्किल की घड़ी में ना सिर्फ समझदारी का सबूत नहीं बल्कि इसके साथ साथ सब्र और तहम्मुल के साथ इंतज़ामिया के साथ भी ताउन करें? बहुत शुक्रिया जी, बहुत ज़रूरी है। जो बात आपने कही वो बहुत ज़रूरी है और बड़ी समझने की बात है। इस वक्त हम बिल्कुल एलानिया तौर पे इसकी 3rd वेव में दाखिल हो चुके हुए हैं। उसके बड़ी सीधी सादी सी अलामात हैं। आप ये देखें कि हमारे पास ज़िला फैसलाबाद में रोज़ाना की बुनियाद पर 30-35 हद 40 मरीज़ आया करते थे। इस वक्त सिचुएशन ये है कि कल 103 मरीज़ आए हैं और ये डेली का जो फिगर है हमारा 100+ पे चल रहा है। अगर हम लोगों ने एहतियात ना की तो ये 100 से 200, 300 हो जाएगा और हम एक ऐसी सिचुएशन में जा सकते हैं जिसमें कि हमारे सारे हॉस्पिटल्स चोक हो जाएं। अलाइड हॉस्पिटल में इस वक्त हमारे तमाम मरीज़ हैं, 250 मरीज़ वहाँ पे दाखिल हैं। मैं ये भी आपको बताता चलूँ कि उनकी सिचुएशन क्रिटिकल है क्योंकि 3rd वेव में जो सिम्टम्स आ रहे हैं वो ज़्यादा स्वेयर हैं। फर्स्ट वेव में मरीज़ ज़्यादा थे लेकिन उनके सिम्टम्स इतने शदीद नहीं थे। इस वेव में सिम्टम्स ज़्यादा शदीद हैं। शदीद से मुराद ये है तकरीबन हर दूसरे पेशेंट को ऑक्सीजन की ज़रूरत है। हमारा ऑक्सीजन का निज़ाम अच्छा चल रहा है, सप्लाई में कोई मसला नहीं है, हाई प्रेशर हमारे पास अवेलेबल है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि लोग रिलैक्स हो जाएं। इसी चीज़ के मद्देनज़र स्प्रिंग हॉलीडेज़ का ऐलान स्कूलों में जल्दी किया गया है। वीकेंड्स के ऊपर तमाम शॉपिंग एरियाज़ भी क्लोज़ रहेंगे। शादी हॉलों को और रेस्टोरेंट्स को भी क्लोज़ कर दिया गया है। रेस्टोरेंट्स टेक अवे पे चलेंगे। शादी के प्रोग्राम ओपन स्पेसेस में विद लिमिटेशन ऑफ 300 पीपल इस तरीके से चलेंगे। हमने ताजरान से भी मीटिंग की है, बाकी लोगों को भी, रेस्टोरेंट्स और मार्की वालों को भी बताया है। मेरी सबसे भरपूर अपील होगी कि गवर्नमेंट ने जो SOPs जारी किए हैं, देखें 2 हफ्ते की बात है। 2 हफ्ते हमारे ये अगर प्रॉपरली लॉकडाउन में इस तरह से लग जाएं तो आगे हम काफ़ी रिलीफ महसूस करेंगे। तो ये शहरियों के ताउन के बगैर मुमकिन नहीं है। एक और इकदाम जो किया गया है वो ये है कि मास्क पहनना इस वक्त लाजमी करार दिया गया है। इस पे एक्शन तकरीबन शुरू है। आप अपने बच्चों के साथ हों, फैमिली के साथ हों, पुलिस आपको पकड़े, कोई ऐसे नाखुशगवार वाक़या पेश आए तो ये 5 रुपये 10 रुपये का मास्क आता है। थोड़ी ज़िम्मेदारी का सबूत देना चाहिए और मास्क पहन के निकलें। अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं थोड़ा सा वैक्सीनेशन के हवाले से भी अर्ज़ करना चाह रहा हूँ। इस वक्त ज़िला फैसलाबाद में 11 वैक्सीनेशन सेंटर्स चल रहे हैं। एक तो हमारे जो सारे बड़े हॉस्पिटल्स हैं उसमें चल रहे हैं और इसके अलावा हमने स्पेशल वैक्सीनेशन सेंटर्स बनाए हैं जहाँ पे कोरोना की वैक्सीन लग रही है। इसके अंदर इस वक्त हम 3 कैटेगरी के लोगों को एंटरटेन कर रहे हैं। जो बड़े हॉस्पिटल हैं उसमें मेडिकल और पैरामेडिकल वो वैक्सीनेशन करवा रहे हैं और जो हमारे वैक्सीन सेंटर्स हैं वहाँ पे जो भी बंदा 70+ एज का है वो तो वॉक-इन है, उसको किसी अपॉइंटमेंट की ज़रूरत नहीं है, उसको किसी शेड्यूल की ज़रूरत नहीं है, वो वहाँ पर आ जाएं। उनका लेकिन टाइम लगेगा तकरीबन आधे घंटे से लेके 1 घंटे तक, क्योंकि उनकी ऑनलाइन हमें प्रोफाइल बनानी पड़ती है। उसका SOP आ गया हुआ है, लेकिन यह है कि हम उनको रिफ्यूज़ नहीं करेंगे। उनकी हम मेडिकल कंडीशन चेक करेंगे। अगर वो वैक्सीन बर्दाश्त करने की पोजीशन में है तो उनकी प्रोफाइल अपडेट करके उनको हम इंजेक्शन लगा देंगे। जो लोग 70 से कम हैं लेकिन 60 से ऊपर हैं उनको SMS आना है NCOC की तरफ से
اور اس ایس ایم ایس میں ان کے سینٹر کا نام بھی لکھا ہوگا اور اس ایس ایم ایس میں ان کا شیڈول بھی لکھا ہوگا. ایک کنفیوژن یہ ضرور چل رہی ہے کہ بعض لوگوں کو ایس ایم ایس آ جاتا ہے کہ جی آپ کی ویکسین آ گئی ہے، تو وہ اپنے قریبی ویکسینیشن سینٹر پہ پہنچ جاتے ہیں، وہاں پہ پھر ان کو ٹیکہ لگتا نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اطلاع تو آ گئی ہے، شیڈول نہیں آیا. تو میری گزارش یہ ہوگی کہ وہ تمام افراد جو 60 سے 70 کے درمیان، ان کو 2 میسج آنے ہیں. پہلے میسج میں ان کو یہ بتانا ہے کہ جی آپ کی ویکسین آ گئی ہے، اور دوسرے میسج میں ان کا شیڈول آنا ہے. تو جب تک ان کا شیڈول نہ آئے وہ نہ جائے. میں بالکل یقین سے آپ کو بتاتا ہوں کہ جب ان کو پہلا میسج آ جائے گا تو 2 یا 3 دن کے وقفے کے بعد ان کو شیڈول کا میسج بھی ضرور آ جائے گا، کیونکہ وہ میسج صرف ان کو نہیں جاتا، وہ میسج ہمیں بھی آتا ہے. لہذا ہماری ذمہ داری بن جاتی ہے کہ ہم نے ان کو شیڈول دینا ہے، اور اس میں کسی قسم کی اگر دقت پیش آئے تو وہ ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں. جی بالکل، شہریوں کی یہ بھی ذمہ داری ہے کہ جی رمضان مرزا آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. دوسری جانب فیصل آباد میں پولیو وائرس کے حملے کا ممکنہ خطرہ. NIH اسلام آباد نے فروری میں چکیرا سیوریج سے وائرس ملنے کی تصدیق کر دی ہے. CEO ہیلتھ ڈاکٹر بلال احمد 29 مارچ سے شروع ہونے والی پولیو مہم کامیاب بنانے کے لیے پرعزم ہیں. آپ کو بتا رہے ہیں فیصل آباد میں پولیو وائرس کے حملے کا ممکنہ خطرہ. NIH اسلام آباد نے فروری میں چکیرا سیوریج سے وائرس ملنے کی تصدیق کر دی. CEO ہیلتھ ڈاکٹر بلال احمد 29 مارچ سے شروع ہونے والی پولیو مہم کامیاب بنانے کے لیے پرعزم ہیں. اسی سلسلے میں ہمارے ساتھ موجود ہیں آزادار حسین. آزادار حسین بتائیے گا کہ کون سے علاقے کے سیوریج میں پولیو وائرس کی تصدیق ہوئی ہے؟ جی بالکل، یہ چکیرا کا مقام ہے جہاں پہ سیوریج میں پولیو وائرس کی تصدیق ہوئی ہے، جبکہ سال 2021 میں ماہ جنوری میں بھی اسی مقام میں تھا جو سیوریج کی تصدیق کی گئی تھی NIH اسلام آباد کی جانب سے. اور کیونکہ فیصل آباد میں اگر سال 2021 سال سے بات کی جائے تو 6 مریض بچے بھی جو تھے وہ پولیو وائرس کا شکار ہو کر رپورٹ ہوئے تھے. اور تاہم محکمہ صحت کی جانب سے متعدد بار پولیو کمپین بھی منائی گئی ہے، مگر پولیو کمپین ہونے کے باوجود اور بچوں کو پولیو قطرے پلانے کے باوجود نہ صرف مریض بچے رپورٹ ہو رہے تھے بلکہ سیوریج میں بھی جو ہے وہ تصدیق ہو رہی ہے. اور سال 2021 میں ماہ جنوری اور ماہ فروری میں کی جو رپورٹ ہے وہ جاری کی گئی ہے NIH اسلام آباد کی جانب سے، اور اس میں چکیرا کے مقام میں جو ہے وہ تصدیق کر دی گئی ہے کہ یہاں کے جو سیوریج ہے اس میں پولیو وائرس جو ہے وہ موجود پایا جاتا ہے. تاہم اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہنا ہے کہ جو دونوں بار سیوریج میں تصدیق ہوئی ہے جس میں ماہ جنوری اور ماہ فروری شامل ہے، ایک بار بتایا جا رہا ہے کہ لاہور کا جو ہے سیمپل اس کے ساتھ اٹیچ ہوا ہے، اور دوسرا کوئٹہ کا علاقہ بتایا جا رہا ہے کہ وہاں سے جو تھا دوسری بار جو تصدیق ہوئی ہے تو وہ کوئٹہ سے اس کا جو ہے وہ لنک دیکھنے میں نظر آ رہا ہے. تاہم اس سلسلے میں CEO فیصل آباد ڈاکٹر بلال احمد کا یہ کہنا ہے کہ 29 مارچ کو فیصل آباد ضلع بھر میں انسداد پولیو مہم منائی جا رہی ہے. حالانکہ کورونا وائرس کی وبا بھی ہے، مگر اس تمام کے باوجود بچوں کو پولیو وائرس سے بچانے کے لیے یعنی کہ جسمانی معذوری سے بچانے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں، اور یہ وجہ ہے کہ 29 مارچ کو انسداد پولیو مہم فیصل آباد میں منائی جائے گی. جی احکامات کیے جا رہے ہیں. بہت شکریہ آزادہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. گھر کا ملبہ سوچ سمجھ کر اور مناسب جگہ پر ٹھکانے لگائیں ورنہ بھاری جرمانے کے لیے تیار ہو جائیں. فیصل آباد ویسٹ مینجمنٹ کمپنی نے اندیا دے دیا. ملبہ پھینکنے والے پر فی گاڑی کے حساب سے جرمانہ عائد کیا جائے گا. آپ کو بتا رہے ہیں کہ گھر کا ملبہ سوچ سمجھ کر اور مناسب جگہ پر ٹھکانے لگائیں ورنہ بھاری جرمانے کے لیے تیار رہیں. فیصل آباد ویسٹ مینجمنٹ کمپنی نے اندیا دے دیا. ملبہ پھینکنے والوں پر فی گاڑی کے حساب سے جرمانہ عائد کیا جائے گا. اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں نمائندہ سٹی 41 عبدالرحمان. عبدالرحمان تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا کہ اب جرمانہ عائد کیا جائے گا. عبدالرحمان سے رابطہ کر رہے ہیں. آپ کو بتائیں کہ گھر کا ملبہ سوچ سمجھ کر اور مناسب جگہ پر ٹھکانے لگائیں ورنہ بھاری جرمانے کے لیے تیار ہو جائیں. فیصل آباد ویسٹ مینجمنٹ کمپنی نے اندیا دے دیا. ملبہ پھینکنے والوں پر فی گاڑی کے حساب سے جرمانہ عائد کیا جائے گا. شہر کو صاف ستھرا بنانے کے لیے ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کا اہم فیصلہ سامنے آیا ہے. گھروں کا ملبہ سڑکوں پر پھینکنے والوں کو جرمانہ ہوگا. ملبہ پھینکنے والوں پر فی گاڑی کے حساب سے جرمانہ عائد کیا جائے گا. اپنا ملبہ شہریوں کو خود اٹھانا ہوگا. ملبہ ٹھکانے لگانے کے لیے زیادہ وقت اور وسائل درکار ہوتے ہیں،
कंपनी हुकाम का ऐसा कहना है। जी बिल्कुल, आपको अपडेट करेंगे। घर का मलबा सोच समझकर और मुनासिब जगह पर ठिकाने लगाएं, वरना भारी जुर्माने के लिए तैयार हो जाएं। फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी ने इंदिया दे दिया। मलबा फेंकने वालों पर फी गाड़ी के हिसाब से जुर्माना आयद किया जाएगा। शहर को साफ सुथरा बनाने के लिए वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी का अहम फैसला। घरों का मलबा सड़कों पर फेंकने वालों को जुर्माना होगा। मलबा फेंकने वालों पर फी गाड़ी के हिसाब से जुर्माना आयद किया जाएगा। अपना मलबा शहरियों को खुद उठाना होगा। मलबा उठाने में ज्यादा वक्त वसाइल दरकार होते हैं। आपको अपडेट करें इस हवाले से कि घर का मलबा सोच समझकर और मुनासिब जगह पर ठिकाने लगाएं, वरना भारी जुर्माने के लिए तैयार हो जाए। फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी ने इंदिया दे दिया। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है नुमाइंदा सिटी 41 अब्दुर्रहमान बताएगा कंपनी ने इंदिया दे दिया है। जी हाँ, फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी का बड़ा जो अहम फैसला होगा शहर की सफाई के हवाले से बड़ा संग मील होगा, क्योंकि ये एक बड़ा मसला बनकर सामने आता था कि जहाँ पर भी कोई कंस्ट्रक्शन होती थी, जहाँ पर भी कोई रोड बनती थी, फिर जो उसका मलबा वो सड़क पर पड़ा रहता था और वहाँ से उठाया नहीं जाता था। ट्रैफिक के भी प्रॉब्लम्स पैदा होते थे और मोहल्लेदारों को भी मसला बनता था। तो इस हवाले से अभी यहाँ पर कंपनी हकाम की जानिब से उस पर फीस लगाने का फैसला किया गया। तो यहाँ पर कंपनी ऑफिसर्स हमारे साथ मौजूद हैं। कल साहब बताइएगा क्या अपडेट है इस हवाले से? जी, अमूमन ये देखा गया है कि जो किसी घर में तोड़ फोड़ हुई है या किसी प्लाजे में नई कंस्ट्रक्शन हुई है तो वो मलबा उठा के तो सड़क पर रख दिया जाता है, जो कि आम पब्लिक के लिए बड़ी परेशानी का बायस बनता है। फिर हमें पब्लिक की कंप्लेंट्स रिसीव होती हैं कि जी इसको उठाया जाए। तो हम बजाय इसके कि हम वो पब्लिक के लिए परेशानी बना रहे, हमने एक बोर्ड के जो हमारे बोर्ड मीटिंग थी उसमें डिसाइड किया है बोर्ड ने कि जो इस मलबा का जो है ना इसका कोई सद्देबाब किया जाए, और वो तरीकाकार ये होगा कि हम बजाय उसको लोगों के लिए परेशानी बने रहने के हम उनसे पेमेंट लेके, जिसका भी वो मलबा है वो हमसे रब्ता कर सकता है वो आदमी, हम उससे थोड़ी सी नॉमिनल सी पेमेंट लेंगे और वो हम उसको मलबे को उठा के और हम उसका ठिकाने लगा देंगे। साहब मुझे बताइएगा, इसकी वजह से बड़े मसले आते थे, तो अभी इसके बाद 100% सफाई की सूरत हाल बेहतर बनाना मुमकिन हो जाएगा? जी बिल्कुल, अगर देखें जो हमारा मैंडेट है बेसिकली शहर को साफ़ करने का है। तो जब मलबा जो है, जब हम लोगों को गाइड करेंगे जी कि अगर आपने कोई कंस्ट्रक्शन की है, वैसे तो जो रोड की कंस्ट्रक्शन है उसका जो मलबा है वो जो कॉन्ट्रैक्टर है उसमें शामिल होता है। अब जो दूसरा आ जाता है कि जो गली मोहल्लों के अंदर लोग मकान वगैरह गिराते हैं तो थोड़ा पीछे बच जाता है। अच्छा, वो भी किसी न किसी को वो उसके पैसे देते हैं और वो उठा के ले जाते हैं, और क्या करता है कि वो ट्राली के ऊपर उठाता है और वो जाते जाते हमारी मेन रोड के ऊपर कहीं साइड के ऊपर जो है उसको उतार देता है। अगेन सुबह फिर हमें उसको उठाना पड़ता है। तो हम ये उनको लोगों को बेसिकली सिटीजन्स को हम फैसिलिटेट करने के लिए हम ये कह रहे हैं कि हम आपके साथ जो है वो आप एक छोटा सा हमारे साथ आपने एग्रीमेंट करना होगा, नॉमिनल चार्जेस होंगे और हम आपका जो कंस्ट्रक्शन का जो मटेरियल है वो आपके घर के पास से हम उठा लेंगे। जहाँ सबसे अहम बात यह है कि यहाँ पर FWMC ऑफिसर्स हमारे साथ मौजूद है और उनका यही मौक़िफ़ है कि यहाँ पर ये शहरियों के लिए भी बेहतर होगा और जो ठेकेदार हैं उनके लिए भी बेहतर होगा कि कंपनी हकाम जो पहले से ये काम कर रही थी तो अब एक थोड़ी सी फीस लगाई जाएगी और उसके बाद जो शहर को साफ रखना वो मुमकिन हो सकेगा। जी, मलबा फेंकने वालों पर फी गाड़ी के हिसाब से जुर्माना आयद किया जाएगा। अब्दुर्रहमान आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। आपको बताएं कि चिन्योट में हुकूमती नाकिस पॉलिसियां, सब्सिडाइज्ड रेट का आटा दूसरे माह भी यूटिलिटी स्टोर से गायब है। रियायती निर्खों के घी और चीनी की भी शदीद किल्लत है। खरीदार कहते हैं हुकूमत ने दाल, चना, माश और सफ़ेद चने की कीमत 5 से 15 रुपए तक बढ़ा दी है। इसी हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं कि चिन्योट में हुकूमती नाकिस पॉलिसियां, सब्सिडाइज्ड रेट का आटा दूसरे माह भी यूटिलिटी स्टोर से गायब है। रियायती निर्खों के घी और चीनी की भी शदीद किल्लत है। खरीदार कहते हैं कि हुकूमत ने दाल, चना, माश और सफेद चने की कीमत में 5 से 15 रुपए तक बढ़ा दी है। इसी पर बात करेंगे बाबर मुनीर से। जी बाबर, अपडेट कीजिएगा।
بالکل جی، انصاف حکومت کی ناقص پالیسیوں کے باعث ہے. ایک طرف تو اشیاء جو رعایتی اشیاء ہیں ان کا جو ہے وہ کال پڑا ہوا ہے، دوسری جانب جو اشیاء یوٹیلیٹی سٹوروں پر موجود ہیں ان پر بھی ریٹ جو ہے وہ بڑھا دیے گئے ہیں، اور اس طرح یوٹیلیٹی سٹور بھی صرف نام کے سستے رہ گئے ہیں، اور مجبوراً جو خریدار ہیں انہیں اوپن مارکیٹ کا رخ جو ہے وہ کرنا پڑ رہا ہے، چونکہ عرصہ دراز سے جو گھی، چینی اور آٹا ہے اس کی شدید جو ہے وہ شارٹیج ہے. خریدار موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. محترم، کیا چیز خریدنے آئے ہیں؟ کوئی چیز میں سر گھی خریدنے آیا، گھی اور آٹا دونوں چیزیں غائب ہیں. اگر ہے یہ کوکنگ آئل وغیرہ یہ غریب آدمی کیا لے؟ یہ 300 روپے میں وہ غریب آدمی کیا لے؟ نہ آٹا ہے نہ چینی ہے، کئی ہفتوں سے غائب ہے. آتی ہے تو 1-2 گھنٹوں میں بک جاتی ہے، اس کے بعد اللہ ہی حافظ ہے. حکومت کو چاہیے کہ غریب کو ریلیف تو دے ان چیزوں کا، کہ یہ کوئی غریب کو ریلیف دے تاکہ یہ غریب آرام سے یہ چیزیں خرید سکے اور بچوں کا پیٹ پال سکے. بالکل جی، شہری کی آپ نے بات سنی ہے، اور ان کا اس سلسلہ میں کہنا ہے کہ وہ عرصہ دراز سے یوٹیلیٹی سٹوروں پر جو ہے وہ چکر لگا رہے ہیں، اور پچھلے تقریباً 6 ماہ سے گھی، چینی اور آٹا جو سبسڈائز ریٹ کا ہے اس کا جو ہے وہ شدید شارٹیج ہے، جس کے باعث پھر انہیں مجبوراً اوپن مارکیٹ سے مہنگے داموں اشیاء جو ہے وہ خریدنا پڑ رہی ہیں. تو شہری حکومت سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ چونکہ رمضان المبارک کی بھی آمد ہے، اس سے قبل جو رعایتی اشیاء ہیں خاص طور پر گھی، چینی، آٹا ہر گھر کی ضرورت ہے، وہ وافر مقدار میں اشیاء جو ہے وہ پہنچائی جائیں تاکہ ممکنہ طور پر جو عام متوسط طبقہ ہے اسے ریلیف مل سکے. جی بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. ٹیکسٹائل سیکٹر، فوڈ سیکٹر، سپورٹ سیکٹرز میں بدستور کمی. ٹیکسٹائل سیکٹر $6.75 ملین کی کمی. فوڈ سیکٹر $53 جاب کے. سپورٹس گڈز میں $5.76 ملین کی کمی. اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں بلال ڈوگر. بلال، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا کہ سیکٹرز میں بدستور کمی دیکھی جا رہی ہے. پاکستان ادارہ شماریات کی جانب سے سیکٹر وائز ایکسپورٹ رپورٹ جو ہے وہ جاری کر دی گئی، جس کے مطابق ہمارے اگر 4 سیکٹرز کے اندر ڈیوائیڈ کیا گیا ہے تو چاروں سیکٹرز میں سے صرف ایک سیکٹر کے علاوہ تینوں سیکٹرز میں بڑی تعداد کے اندر خسارہ جو ہے وہ ظاہر کیا جا رہا ہے. جس کے اندر اگر بات کریں تو ہمارا فوڈ انڈسٹری، ہماری ٹیکسٹائل انڈسٹری اور خاص طور پہ سپورٹس کے اندر بھی جو ہے واضح طور پر کمی دیکھنے میں آئی ہے. اور ٹیکسٹائل سیکٹر کے اندر $6.75 ملین کا ہمیں خسارہ سامنا کرنا پڑا ہے. ہمارے ساتھ سابق SVP فیصل آباد ایوان صنعت تجارت موجود ہیں، انجینئر احمد حسن صاحب، ان سے بات کرتے ہیں. انجینئر صاحب، کیسے دیکھتے ہیں کون سی چیزیں ہمیں ایکسپورٹ بڑھانے میں مدد کر سکتی ہیں؟ یہ چیزیں لمحہ فکریاں بڑھ رہی ہیں ایکسپورٹرز کے لیے، کم ہوتی ہے ایکسپورٹس. دیکھیں جی، سب سے پہلے تو ڈیٹا بہت ضروری ہے. ہمارے پاس ڈیٹا ہو کہ ہم کیا ایکسپورٹ کر رہے ہیں، اور یہ ڈیٹا امپورٹ ایکسپورٹ کا چیمبرز میں ہوتا ہے اور اس کو کیسے پھیلانا ہے آگے. پھر یہ ٹارگٹ آپ لگاتے ہیں کہ ہمارا ٹارگٹ کیا ہے. فیصل آباد یوزلی ٹیکسٹائل میں سب سے آگے ہے، تو اگر وہ ڈکلائن آتی ہے تو کووڈ کی وجہ سے ایک ٹربولنس آئی ساری دنیا میں، تو اس کا کلائنٹ آیا ہمارے پاس. اب اس کی ریٹینیبلٹی ہے کہ ہم اس کو ریٹین کیسے کریں گے آنے والے ٹائم. ریٹینیبلٹی کو کیسے ریٹین کیا جائے، اس حوالے سے آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے بلال ڈوگر. بہت شکریہ آپ کا.